दोस्तों अगर पाकिस्तान के नेता इस वीडियो को अगर ध्यान से ईयरफोन लगा के सुन ले, चाहे नया हो चाहे वो पुराना हो, अगर ध्यान से सुन ले तो मन ही मन गिल्टी फील करेगा। दोस्तों आइए आपको आप दिखाते हैं आज एक कमर चीमा और हमीद भसानी की एक डिबेट, जिसमें हमीद भसानी ने लताड़ के लिया और पाकिस्तान के नए और सभी पुराने नेताओं को आईना दिखाया कि कहाँ आज पाकिस्तान और कहाँ आज भारत है। और आपको दिखाते हैं ये वीडियो दोस्तों पाकिस्तान के यूट्यूब चैनल से ली हुई है, कमर चीमा के। और इससे भी पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूं कि आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आइए आपको दिखाते हैं पाकिस्तान की ये वीडियो। दोस्तों सारा टाइम इंडिया की तो बैशिंग करते हैं और हमें पता है कि इंडिया जो वहां पे जो कर रहा है, कश्मीर के अंदर जो मामलात हैं, वो मिलिट्री सीज के हों, वो वहां पे बुनियादी हकूक के मामलात हों, उस पे तो कोई हमारी बात को सुनते ही नहीं है। ना हम जो डॉसियर देते हैं उस डॉसियर को, मैं बहुत सारे लोगों को मिला हूं जिन्होंने वो डॉसियर पढ़े हैं, जो फॉरेन ममालिक के लोग हैं, उन्होंने कहा है कि जी हमने वो डॉसियर पढ़े, हमें उसमें कुछ सब्सटेंस नजर आता है, ये नहीं है कि उसमें सब्सटेंस नहीं है, लेकिन दुनिया रिस्पॉन्ड नहीं करती उस डॉसियर को भी। और जो कश्मीर में वो कहते हैं कि जी वहां पे कश्मीर में हम बात करते हैं, दुनिया वो भी उनको नहीं पूछती। तो आप ये बताइएगा, जब दुनिया हमारी बातों को भी रिस्पॉन्ड नहीं कर रही, जो वो करते हैं उनको भी रिस्पॉन्ड नहीं करती, तो आप क्या समझते हैं ये एक क्या बिहेवियर है इंटरनेशनल कम्युनिटी का? क्या इंटरनेशनल जो सिस्टम है या जो रूल्स बेस्ड सिस्टम है, जिसके जरिए बताया गया था कि भाई इंडिया जो ग्लोबल वैल्यूज हैं उनको फॉलो करने हैं, तो इंडिया अगर फॉलो ना करे तो दुनिया खामोश है और पाकिस्तान की बात भी नहीं सुनती। आप इसको किस लेंस में देखते हैं? क्या आप समझते हैं कि इंडिया का ग्लोबल क्लब बहुत ज्यादा बढ़ चुका है? और दूसरा ये बताइएगा कि क्या जो ग्लोबल वैल्यूज हैं या जो रूल्स बेस्ड ऑर्डर है उसकी अब वैल्यू नहीं रही जो है, या फिर आप समझते हैं कि इंडिया इतना इंपॉर्टेंट बन चुका है कि वो जो रूल्स बेस्ड ऑर्डर है या जो इंडिया कर रहा है कश्मीर के अंदर, उसको जो हाईलाइट करना इंटरनेशनल कम्युनिटी समझती है उनके मफाद में नहीं है? देखें जी, दोनों बातें हैं, दोनों फैक्टर्स हैं। एक फैक्टर तो ये है कि जो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट जिसको आप कहते हैं, उनका जिस बात से इत्फाक है, जिस बात पे इत्फाक है, वो ये है कि इंडिया और पाकिस्तान को आपस के जो भी मामलात हैं इंक्लूडिंग कश्मीर इशू, वो बाहमी नेगोशिएशन के ज़रिए तय करने चाहिए। ये बिल्कुल एक स्टेटेड किस्म की पोजीशन है इंटरनेशनल कोई भी जो काबिल ज़िक्र पावर है उसकी, और इसका 12,000 भी हो चुका है। जहाँ कहीं भी पाकिस्तान ने राब्ता किया है या बात की है, उनको जवाब यही मिला कि जी हमें आपसे हमदर्दी है और हमें ये भी एहसास है कि इंडिया के अंदर जो कुछ हो रहा है वो सारा दुरुस्त नहीं है, या कश्मीर के अंदर जो कुछ हो रहा है, लेकिन हम आपको यही मशवरा देंगे कि आप जाके इंडिया से जो है वो बात करें। आपके दरमियान शिमला माहिदा मौजूद है और आप पड़ोसी मुल्क हैं, तो इस मसले का हल बहरहाल आपने खुद ही निकालना है। एक तो ये स्टेटेड पोजीशन है इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की, जिसको आप बदलने की कोशिश कर रहे हैं, और बदलने की कोशिश ये कर रहे हैं कि इस स्टेटेड पोजीशन को वो छोड़ के तो ये मुल्क जो हैं ये एक तो इंडिया की मजम्मत करें, और सिर्फ इसी पे बस नहीं, यानी मजम्मत पे ही अगर मजम्मत करा के आप चुप हो जाएं तो ये भी हो सकता है, ये भी पॉसिबिलिटीज में है, चूँकि बहुत सारे मुल्कों ने मजम्मत भी की है, ह्यूमन राइट्स के हवाले से रिपोर्ट्स आई हैं, और मेरे ख्याल में कोई एक आध मुल्क ही रह गया होगा जिसके जो ऑफिशियल इदारे हैं, जो स्टेट डिपार्टमेंट या कोई इस तरह के, जिन्होंने कहीं कभी ना कभी ये जिक्र ना किया हो कि वहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स के हवाले से वायलेशंस हुई हैं या डेमोक्रेटिक राइट्स जो अंडरमाइन हुए हैं, उस पे इंडिया को तवज्जो देनी चाहिए। इस पे ये तो स्टेटेड है। अगर आपने सिर्फ मजम्मत करानी है, लेकिन आप इसके साथ ये जोड़ते हैं कि आप इंडिया को कहें कि वो कश्मीर खाली करके हमें दे, उसका फार्मूला आपने ये दिया हुआ है कि रायशुमारी कराए, जबकि उसी रायशुमारी को आपने खुद अपने कानून में रिपीटेडली ममनू करार दे दिया है कश्मीरियों के लिए, कि कश्मीरी जो हैं वो डिसीजन करेंगे इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान। ये एक स्टेटेड पोजीशन है, तो उसमें फिर रायशुमारी की क्या ज़रूरत है? जब इंडिया वो छोड़ देगा तो बात ख़त्म हो गई ना। यही तो आप कह रहे हैं कि इंडिया छोड़ दे तो हमें दे, रायशुमारी के ज़रिए हमें दे देगा। तो ये चीज़ है एक
کہ آپ انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ یا پاورفل کنٹریز کی جو ایک سٹیٹڈ پوزیشن ہے، بڑے غور و فکر کے بعد وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں. اس کے پیچھے پورا ایک ڈرامہ ہے جو چلتا رہا کئی سال تک. کشمیر ایشو کو لے کے شاید ہی دنیا میں کوئی ایسا ملک ہو جو انوالو نہ ہوا ہو. آپ اگر یونائٹڈ نیشن کے صرف ڈاکومنٹیشنز ہی دیکھیں تو جو پاکستان انڈیا کمیشن تھا اس میں میرے خیال میں ہر قابل ذکر ملک کا ممبر جو ہے اس میں موجود رہا ہے، آسٹریلیا سے لے کے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ سے لے کے کینیڈا سے لے کے ارجنٹینا تک. تو وہ سب ڈاکومنٹس ان کے پاس موجود ہیں. ان کو پتا ہے کہ یہ جو پوزیشن ہوئی ہے یہ لمبے عرصے کے بعد انہوں نے اختیار کی ہے کہ بھائی کمیشن جو ہے وہ واپس جا رہا ہے بر صغیر سے، اور یہ معاملات انڈیا اور پاکستان آپس میں مل کے طے کریں، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں. جس کو بعد میں شملہ معاہدے کے تحت دونوں ملکوں نے ریکٹیفائی بھی کیا اور کہا کہ ٹھیک ہے ہم اس کو مل جل کے حل کرتے ہیں. تو پھر آپ جا کے ان کو کہیں کہ نہیں جی آپ جو ہے وہ یونیلیٹرلی پوزیشن چینج کر کے انڈیا کی مذمت کریں اور اسے کہیں کشمیر خالی کر دے، تو یہ ایک امپاسبل مطالبہ ہے جو ہونا ہی نہیں چاہیے. اس کے کوئی ایتھیکل جیوریڈک جو لیگل آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ یا بنیاد قانونی جو ہے وہ کوئی بنیادیں نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک وجہ یہ ہے کہ آپ امپاسبل مانگ رہے ہیں، یعنی جس کو آپ کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے کہ ہم اگر ڈپلومیٹک حلقوں میں جا کے کسی کا ڈور ناک کرتے ہیں تو ہم نے کہنا کیا ہے. آپ تو بات ہی ایسی لے کے جا رہے ہیں جس پہ اگلے نے نہ کرنی ہے. چونکہ دوسرا بات آ جاتی ہے جس کے ساتھ جو آپ نے جس کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کیا انڈیا کا انفلوئنس اتنا بڑھ گیا ہے. یس، اس پہ جو لوگ نو کرتے ہیں وہ اصل میں خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں. بلکہ میں اس کو خوابوں کی دنیا نہیں کہوں گا، میں اس کو کہوں گا ہائبرنیشن. وہ آپ نے برفانی ریچھ دیکھے ہوں گے نا یہاں کینیڈا میں، جو ہائبرنیشن پہ چلے جاتے ہیں 6 مہینے کے لیے. تو 6 مہینے بعد جب وہ باہر نکلتے ہیں تو وہ باور کرتے ہیں کہ ابھی تک دنیا وہیں کھڑی ہے. حالانکہ 6 مہینے میں ممکن ہے کہ تاریخ جغرافیہ چینج ہو گیا ہو ان علاقوں کا جو ادھر جس میں وہ رہتے ہیں، لیکن ان کو کوئی احساس نہیں ہوتا. وہ اسی طرح واپس جا کے اپنی جو ان کا فیڈنگ سورس ہے، جو جگہ ہیں اس پہ ہاتھ مارتے ہیں. ہم وہ کام 70 سال سے کر رہے ہیں. 70 سال سے ہم ہائبرنیشن میں ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں انڈیا کو لے کے. تو ہم یہ کہتے ہیں جی کہ جناب کشمیر خالی کر دو، فلاں کر دو. دوسری طرف ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ ان 70 سالوں میں انڈیا جو ہے اس نے کہاں سے کہاں تک ترقی کر لی اور انٹرنیشنل انفلوئنس میں کس قدر اضافہ کر دیا. یعنی یہ ویسٹرن کنٹریز، یورپین یونین یا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ تو چھوڑیں، خود عرب کنٹریز اور آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کے اندر جو انڈیا کا انفلوئنس ہوا ہے، جو تبدیلیاں آئی ہیں، لوگوں کے انٹرسٹ بدلے ہیں، جو طاقت کا توازن چینج ہوا ہے، جو مستقبل کے خواب اور منصوبوں میں تبدیلی آئی ہے، ان سب کو ہم نے بائی پاس کر دیا اس کیفیت میں جس میں کہ ہم چل رہے ہیں. تو یہ دونوں ملا کے ایک طرف تو انڈیا کا جو نیولی فاؤنڈ آپ کہہ لیں کہ اسٹیچر ہے انٹرنیشنل، اور دوسرا جو ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی جو پاورفل قسم کی اسٹیٹڈ پوزیشن ہے جس کو ہم چھیڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ دونوں ملا کے تو ہم ایک امپاسبل بات کر رہے ہیں، اور یہ ہمارے پالیسی میکرز کو پتہ ہے، لیکن دے ڈونٹ وانٹ ٹو ایکسیپٹ کہ دے آر دا لوزرز. وہ یہ بات مان نہیں سکتے کہ یہ ان کا منصوبہ فیل ہو گیا یا ان کی پالیسی فیل ہو گئی. پالیسی جو ہے کوئی مقدس چیز نہیں ہے، یہ کہیں قرآن شریف میں یا بائبل میں یا کسی علمی کتاب میں نہیں آئی ہے. یہ آپ نے بنائی، اور ایک ایسی پالیسی آپ نے بنائی جو 70 سال سے آپ کو کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے، آپ کے لیے، آپ کو آپ کی خواہشات کے برعکس جو ہے وہ رزلٹ دے رہی ہے. بجائے اس کے کہ آپ اس کو ریکنسیڈر کریں، آپ فخر سے کہتے ہیں جی ہم نے تو 70 سال سے اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں. یہ اس کو کہتے ہیں ریجیڈیٹی اور ری ایکشنری تھنکنگ، کہ جب آپ جو ہے وہ ان چیزوں کو کنسیڈر کیے بغیر وہی چیز رٹ رہے ہیں، 70 سال سے رٹ رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کوئی تبدیلی چاہتے ہی نہیں ہیں. بات پریکٹیکلی یہ ہے کہ کشمیر کا آپ نے یہ تسلیم کر لیا کہ وہ حصہ انڈیا نے لے لیا، اور یہ اب ہم کسی نہ کسی طریقے سے اس کو لیگلائز کریں پورے طریقے سے، جو کہ باتیں چل رہی ہیں جیسے گلگت بلتستان میں ہوا یا ریسنٹلی آزاد کشمیر میں ہوا.
تو اس لیے جناب یہ میرے نزدیک تو یہ بالکل ایک کلیئر قسم کی پوزیشن ہے، اور عوام کا بھی ایک بڑی تعداد اس پہ کلیئر ہے کہ یہ سچویشن ہے پاکستان کی۔